बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू कॉन्सेप्चुअल नर्सिंग एकेडमी। इससे पहले वीडियो में हमने प्रैक्टिस एमसीक्यूज जो हैं बीएस नर्सिंग फर्स्ट सेमेस्टर के सब्जेक्ट फंडामेंटल ऑफ नर्सिंग का यूनिट 1 यानी कि हिस्ट्री एंड डेवलपमेंट ऑफ नर्सिंग के एमसीक्यूज पढ़े थे। अब ये कुछ वो एमसीक्यूज हैं जो कि पास्ट पेपर में जो है ना वो बार बार रिपीट होते हैं, तो उनके लिए मैंने कुछ एमसीक्यूज को सेलेक्ट किया है ताकि वो आपकी जो है ना वो लर्निंग हो सके। तो इसमें जो पहला है कि वो कौन थे जिन्होंने अर्ली सिविलाइजेशन ऑफ नर्सिंग में अपना किरदार अदा किया। तो इसमें हमारे पास ऑप्शंस में आएगा क्रिश्चियन, रोमन, इजिप्शियन, ग्रीक। तो इसका आंसर है हमारे पास इजिप्शियन। अच्छा, कुछ एमसीक्यूज के साथ मैंने आंसर उसी तरह लिखा है और कुछ एमसीक्यूज के साथ मैंने आंसर डायरेक्टली मेंशन नहीं किया। तो आप लोग इस तरह कीजिएगा कि साथ में उस वीडियो को पॉज करके ऑप्शंस को देकर अपने साथ ऑप्शन लगा लीजिएगा, फिर जब आंसर आएगा तो आपको याद भी हो जाएगा इस तरीके से। अच्छा, वो कौन थे जो कि ये यकीन रखते थे कि जो देवी देवताएं हैं वही हमारे हेल्थ और इलनेस को जो है ना वो कंट्रोल करती है। फिर इनको जो है ना इनकी पूजा करने के लिए मंदिर भी बनाए गए थे। तो वो इजिप्शियन थे, ग्रीस थे, हिपोक्रेट्स थे, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर है हमारे पास कि वो ग्रीस थे। अच्छा, जो पहला नर्सिंग स्कूल फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने इस्टेब्लिश किया था तो कौन से ईयर में किया था? ये लिया है 2017 के पास पेपर से। 1820, 1845, 1860, 1920। तो इसका आंसर है हमारे पास 1860। पाकिस्तान नर्सिंग कौंसिल कब इस्टेब्लिश हुआ? 1948, 1955, 1965 या 1973। तो इसका आंसर है हमारे पास 1948। फ्लोरेंस नाइटिंगेल जो है वो कहाँ पैदा हुई? जर्मन, फ्रांस, इंग्लैंड, इटली। तो इसका आंसर है हमारे पास इटली में पैदा हुई। अच्छा, ग्लोबल हेल्थ एजेंसी एक यूएन कॉन्फ्रेंस हुई थी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन में कैलिफोर्निया जगह पर। तो वो जो है वो किस ईयर में हुई थी? 1945, 1947, 1948 या 1946। तो वो कॉन्फ्रेंस हुई थी 1946 में। अच्छा, साथ में मैंने पास्ट पेपर भी मेंशन कर दिया है ताकि आप लोगों के लिए जो है ना वो आसानी हो जाए। अच्छा, जो WHO के कितने मेंबर नेशंस हैं, यानी वो कितने लोगों के साथ पार्टनरशिप में है या उनके मेंबर्स हैं? 190, 194, 204 या 198। तो इसका आंसर है हमारे पास 194। अच्छा, नेक्स्ट है कि किसको हम फर्स्ट साइंटिस्ट थ्योरिस्ट कहते हैं नर्सिंग में? क्लेरा बार्टन को, लिंडा रिचर्ड को, मैरी हर्मोहनी या फ्लोरेंस नाइटिंगेल। तो इसका आंसर है हमारे पास फ्लोरेंस नाइटिंगेल। नेक्स्ट है दोबारा से 2017 का एमसीक्यू 2022 में रिपीट हुआ था कि फ्लोरेंस नाइटिंगेल कहाँ पैदा हुई? जर्मनी, इंग्लैंड, इटली या फ्रांस। तो इसमें हमारे पास आता है इटली। अच्छा, इन ऑप्शंस पे गलत नहीं होना, गलती से मैंने जो है ना सी की जगह डी लगा दिया है, लेकिन ऑप्शन इटली ठीक है। ठीक है, आप लोगों ने इटली याद रखना है। पहला नर्सिंग स्कूल जो है फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने किस ईयर में इस्टेब्लिश किया था? अब ये एमसीक्यू 2017 का था, फिर 2022 में दोबारा रिपीट हुआ है। 1821, 1850, 1860 या 1920। तो इसका आंसर है हमारे पास 1860। अच्छा, वो कौन सा पीरियड था जिसने रोमन कैथोलिक चर्च को एक हेल्थ मैनेजमेंट और एक हेल्थ केयर ऑर्गेनाइजेशन का एक सेंट्रल फिगर उसने बनता हुआ देखा था? मिडल एजेस, अर्ली सिविलाइजेशन, रेनेसेंस पीरियड या क्रिश्चियनिटी। तो इसका आंसर है हमारे पास मिडल एजेस, एक ऐसा पीरियड था। अच्छा, इस एरा में जो अमीर होते थे वो जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स है उनको पैसे देकर घर बुलाते थे इलाज के लिए, और जो गरीब होते थे तो फिर उनको हॉस्पिटल जाना पड़ता था। अब ये कौन सा टाइम था? एंशिएंट टाइम्स, अर्ली सिविलाइजेशन, रेनेसेंस पीरियड या क्रिश्चियनिटी। तो इसका आंसर है हमारे पास क्रिश्चियनिटी। अच्छा, अब इस तरह का एमसीक्यूज पीछे भी रिपीट हुआ है तो बहुत से स्टूडेंट्स इस चीज़ों में कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आपने कॉन्सेप्ट्स क्लियर रखना है ताकि एमसीक्यूज जिस तरीके से भी पूछा जाए तो आपको पता हो। पीछे पूछा गया था कि वो कौन सा एरा था जो देवी देवताओं को मानता था कि ये कंट्रोल करते हैं। अच्छा, अब इस एमसीक्यूज को इस तरीके से पूछा गया है कि इसमें मंदिर बनाए गए और हमारे पास जो गॉड ऑफ मेडिसिन है उनको डिज़ाइन किया गया था कि मतलब जो मरीजों के इलाज के लिए। तो इसमें हमारे पास ग्रीस, हिंदू, चाइनीज़, अर्ली सिविलाइजेशन। तो जिसका आंसर है हमारे पास 20।
اچھا، دو عورتیں تھیں جنہوں نے ماڈرن ایرا میں اپنا ایک بہت اہم کردار ادا کیا۔ ایک تو فلورنس نائٹنگیل تھی، دوسری کون سی تھی؟ ایلزبتھ فرائی، ورجینیا ہینڈرسن، مارگریٹ ہیگن سینگر، بیوٹی نیومن۔ تو اس کا آنسر ہے ہمارے پاس ایلزبتھ فرائی۔ اچھا، جو پرسنلائز اور ہولسٹک کلائنٹ ہیں، یعنی جن کو ہولسٹک کیئر دیتے ہیں اور جنہوں نے پبلک ہیلتھ اور ہیلتھ پروموشن یعنی کہ رول آف نرسز کو ڈیسائیڈ کرنے میں کہ آپ نے اپنے کلائنٹس کو کس طریقے سے پرسنلائزڈ اور ہولسٹک کیئر دینی ہے، تو یہ بیسیکلی کس کا مین ویژن تھا؟ پاسٹ پیپر 2022 کا آپشن ہے یہ، یعنی سوری MCQs ہے یہ۔ اس میں پہلا ہے فلورنس نائٹنگیل، کلیرا بارٹن، لنڈا ریجٹ اور میری موہانے۔ تو یہ تھی ہمارے پاس فلورنس نائٹنگیل جنہوں نے پرسنلائز اور ہولسٹک کیئر پہ فوکس کیا تھا۔ نیکسٹ ہے ہمارے پاس کہ کون سی نرسنگ تھیورسٹ تھی جن کو اس بات پہ کریڈٹ دیا گیا کہ انہوں نے کانسیپچول نرسنگ ماڈل بنایا تھا۔ سینٹرل فوکس ان کا جو ہے نا وہ کیئر پہ تھا، ہولسٹک کیئر پہ تھا۔ تو جس کے میں آپشنز ہے مارتھا روگرز، ڈوریتھیا اورم، فلورنس نائٹنگیل، سسٹر کیلسٹرا رائے۔ تو اس کا آنسر ہے ہمارے پاس مارتھا روگرز جنہوں نے کانسیپچول نرسنگ ماڈل جو ہے نا وہ بنایا تھا۔ نیکسٹ ہے ہمارے پاس کہ یہ جو ڈیفینیشن ہے یہ کس نے بولی ہے کہ ہم ایک پیشنٹ کی ریکوری میں اس کے انوائرمنٹ کو جو ہے نا اگر ہم اس صحیح طریقے سے استعمال کریں تو اس کی ریکوری، جس کے آپشنز ہیں ہمارے پاس نائٹنگیل، بینر، سوانسن اور کنگ۔ تو اس کا آنسر ہے ہمارے پاس نائٹنگیل نے جو ہے نا وہ انوائرمنٹل ڈیفینیشن پیش کی تھی۔ اچھا، اب ایک نرس ہے، اس کا 2 سے 3 سال کا ایکسپیرینس ہے، لیکن اس کے اندر جو ہے نا وہ سپیڈ اور فلیکسیبلٹی جو ہے نا وہ ابھی تک ڈیولپ نہیں ہوئی، تو اس کو ہم کیا بولیں گے؟ یہ بیسیکلی یہ وہ MCQs تھا جو کہ اگر آپ لوگوں کو یاد ہے کہ ہم نے ایکسپیرینس کے جو ہے نا اسٹیجز پڑھے تھے، جس میں نو وائس تھا، کمپیٹنٹ تھا، ماسٹرنگ تھا، پروفیشنل، اس طرح کی کچھ اسٹیجز تھی۔ تو اس میں ہمارے پاس ڈفرینٹ، جب میں وہ لیکچر آپ کو پڑھا بھی رہی تھی تو میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ لوگوں نے یہ جو 2 سے 3 ایئر ایکسپیرینس ہے، 5 to 6، تو یہ سب آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے۔ تو یہ ہمارے پاس پاسٹ پیپر 2022 میں یہ آپشن جو ہے نا وہ اس سے بھی آیا ہے۔ تو اس میں ہمارے پاس تو اب یہ کون سے اسٹیج پر ہے، یعنی کہ یہ جو نرس ہے یہ اب کون سے اسٹیج پر ہے؟ یہ نووائس کے اسٹیج پر ہے، یہ کمپیٹنٹ اسٹیج پر ہے، ماسٹر اسٹیج پر ہے، یا ان میں سے کوئی نہیں؟ تو یہ بیسیکلی ہمارے پاس ایکسپیرینس کے کمپیٹنٹ اسٹیج پر ہے۔ اور یہیں تک تھی آج کی ویڈیو۔ آئی ہوپ یہ آپ لوگوں کے لیے ہیلپ فل ثابت ہوگی۔ تھینک یو سو مچ فار یور اٹینشن۔